बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। GB ट्रू न्यूज़ के नाज़रीन की खिदमत में इस वक्त हम गिलगित बल्तिस्तान इन होटल में मौजूद है। आज हमारे साथ गिलगित बल्तिस्तान के जानी पहचानी शख्सियत सहाफ़ी जनाब अब्दुर्रहमान बुखारी साहब हमारे साथ हैं। हम इनसे जानना चाहेंगे कि गिलगित बल्तिस्तान में और पूरे पाकिस्तान में सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के हवाले से इनकी जो खिदमात है उनके हवाले से, और साथ साथ जो पेचीदगियाँ दूसरे जो चैनल्स को हो रही हैं इनको क्या क्या मुश्किलात हुए, इनके हवाले से हम जानना चाहेंगे। मज़ीद अपडेट्स के लिए GB ट्रू न्यूज़ HT यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारी सारी वीडियोस आप लोगों को बर वक्त मिल सके। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले बुखारी साहब मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने हमारी चैनल के लिए टाइम दिया, और हम आपसे पूछना चाहेंगे कि सोशल मीडिया पे माशाल्लाह से आप काम कर रहे हैं, प्रिंट मीडिया पे आप काम कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे आप काम कर रहे हैं, तो इसके लिए आपके क्या क्या दुश्वारियाँ हुए और कब से स्टार्ट हुए और किस स्टेज पे माशाल्लाह से आज जिस स्टेज पे है उन तक पहुँचने पे कितने टाइम लगे? जी बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो आपने मुझे बोलने का मौका दिया अपने इस प्लेटफॉर्म से। मैं तकरीबन गुज़श्ता 21 सालों से मीडिया में काम कर रहा हूँ। सन 2000 से मैंने काम शुरू किया था। उस वक्त यहाँ पर हफ्ते रोज़ा मुकामी अखबारात होते थे, तो मैंने वादी K2 समेत गिलगित बल्तिस्तान से जितने भी अखबारात शाया होते हैं कम व बेशी इन सब में मैंने काम किया। तवील अरसे तक तकरीबन 18-19 साल मैंने प्रिंट मीडिया में काम किया। फिर 2012 से मैंने इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में काम शुरू किया, मुख्तलिफ़ TV चैनल्स के लिए काम करता रहा, और इस वक्त भी मैं पाकिस्तान के एक मारूफ न्यूज़ चैनल का मैं यहाँ रिपोर्टर हूँ। और फिर जैसे जैसे वक्त बदलता गया, तब्दीली आती गई, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और फिर अब डिजिटल मीडिया पे हम काम कर रहे हैं गुज़श्ता 8-10 सालों से। मैं ये समझता हूँ कि गिलगित बल्तिस्तान में पिछले 2 अशरों के दौरान 20-25 सालों के दौरान तय कर रहा है। इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये हुआ कि सबसे पहले जब अगर हम 20 साल पीछे नज़र दौड़ाते हैं तो हमारे जो मुकामी अखबारात होते थे उनकी जो व्यूवरशिप थी या जो पढ़ने वाले लोग थे, क़ारीन थे, उनकी एक मखसूस तादाद हुआ करती थी और मखसूस इलाक़ों में पढ़े जाते थे। अपने इलाके से बाहर हमारे अखबारात की इतनी पज़ीराई नहीं होती थी। जो कौमी अखबारात थे उसमें हमारी ख़बरें मुनासिब स्पेस के साथ किसी अच्छे पेज पे उन्हें जगह नहीं मिलती थी। तो यूँ गिलगित बल्तिस्तान जो है वो मीडिया में बहुत पीछे था, पस मंज़र में हुआ करता था। फिर जब से डिजिटल मीडिया, सोशल मीडिया का काम शुरू हुआ तो आज अल्हम्दुलिल्लाह ये सूरत हाल है कि गिलगित बल्तिस्तान में मुख्तलिफ़ पेजेस हैं, यूट्यूब पर हैं, सोशल मीडिया के मुख्तलिफ़ पेजेस पर यहाँ की ख़बरें, यहाँ की सकाफ़ती, यहाँ की माशी, यहाँ की मुख्तलिफ़ जो शोबा है ज़िंदगी की चीज़ें हैं वो दुनिया के कोने कोने में पहुँच रही हैं, देखी जा रही हैं। GB ट्रू भी एक ख़ूबसूरत इजाफ़ा है इस दुनिया में, डिजिटल मीडिया में। तो यकीनन बदलते वक्त के साथ जिस तरह गिलगित बल्तिस्तान में डिजिटल मीडिया के हवाले से, सोशल मीडिया के हवाले से काम हो रहा है, आप दोस्त देखें ना, मुझे बड़ी खुशी हुई कि आप लोग बैरून मुल्क बैठकर भी गिलगित बल्तिस्तान की तामीर और तरक्की के लिए, यहाँ की इस खूबसूरत इलाके को दुनिया में मुतारिफ़ कराने के लिए आप किरदार अदा कर रहे हैं। तो इसी तरह आने वाले वक्तों में भी हम यही उम्मीद रखते हैं कि यही डिजिटल मीडिया ही है, सोशल मीडिया है, जिसके ज़रिए यहाँ के ख़त्ते के लोगों की जो महरूमियाँ हैं, यहाँ के लोगों के मसाइल हैं, यहाँ पर जो हुकूमती ऐवानों में फ़ैसले होते हैं वो दुनिया के सामने आएंगे, और इस वक्त भी आ रहे हैं, और आने वाले दिनों में मज़ीद बेहतर अंदाज़ में ये आगे बढ़ेंगे। और इसका सबसे बड़ा फ़ायदा हमें ये हो रहा है कि वो जो नेशनल मीडिया था, जहाँ हमें स्पेस नहीं मिलता था, TV चैनलों में हमें 1-1.5 मिनट से ज़्यादा बहुत आगे निकल चुके हैं। अब हमारे अपने पेजेस की इतनी व्यूवरशिप है कि किसी TV चैनल में हमें जगह मिले ना मिले हमें कोई परवाह नहीं है, हमें कौमी अखबारात में जगह मिले ना मिले हमें कोई परवाह नहीं है, क्योंकि अब हमारे देखने वाले नाजरीन पूरी दुनिया के कोने कोने में हैं और गिलगित बल्तिस्तान की आवाज़ जो है वो दुनिया के कोने कोने में पहुँच रही है। बिल्कुल बुखारी साहब, लेकिन हमारी यहाँ की जो गिलगित बल्तिस्तान की जो आलमिया ये है कि इंटरनेट का बहुत बड़ा फुकदान है, उसकी हल के लिए क्या इक़दामात करनी चाहिए हुकूमत वक्त को? जी बिल्कुल, इंटरनेट के हवाले से गिलगित बल्तिस्तान में यकीनन मसाइल हैं और हम भी ये चीज़ें फ़ेस करते हैं, लेकिन
اب جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بنی ہے، خالد خورشید صاحب نے اس چیز کو بڑا سیریس لیا اور الحمدللہ گزشتہ ماہ جو ہے پاکستان کی جو بڑی کمپنیاں ہیں ان کے ساتھ لائسنس کی نیلامی کا عمل مکمل ہو گیا ہے۔ تقریباً 3 کمپنیوں نے گلگت بلتستان میں 4G سروسز دینے کے حوالے سے لائسنس حاصل کر لیا ہے، تو ہمیں لگتا ہے کہ اگلے 4 سے 6 ماہ میں گلگت بلتستان میں جو انٹرنیٹ کے حوالے سے جو شکایات ہیں صارفین کی یا صحافیوں کو جو مسئلہ درپیش ہے وہ انشاءاللہ حل ہو جائے گا، اور اس کے علاوہ بھی انٹرنیشنل کمپنیوں کو بھی یہاں لانے کے حوالے سے موجودہ حکومت انتہائی سنجیدہ ہے، اور اس انٹرنیٹ کے مسئلے کو نہ صرف عوامی سطح پہ بلکہ حکومتی سطح پر بھی تسلیم کیا جاتا ہے کہ واقعی گلگت بلتستان میں انٹرنیٹ کا مسئلہ ہے، کیونکہ یہاں پر آلریڈی ایک ہی کمپنی کام کر رہی ہے، سروسز دے رہی ہے جو ناکافی ہے۔ تو یقیناً ایک ہی کمپنی پر بہت زیادہ لوڈ ہے، بہت زیادہ پریشر ہے ان کے اوپر، تو اب اگر جب دیگر کمپنیاں بھی یہاں آئیں گی تو صارفین کے پاس بھی چوائس بھی ہوگی، مقابلے کا رجحان بھی ہوگا، اور وہ جو ایک کمپنی جس کے اوپر بہت زیادہ لوڈ ہے اس پہ لوڈ بھی کم ہوگا۔ تو توقع یہی ہے کہ آنے والے 4 سے 6 ماہ میں یا 1 سال میں گلگت بلتستان انٹرنیٹ کے حوالے سے بھی ایک اچھی صورتحال میں ہوگا۔ اور بہت شکریہ۔ جو نوجوان نسل ہے جو اس سے پرنٹ میڈیا میں، الیکٹرانک میڈیا میں اور سوشل میڈیا پہ گلگت بلتستان کی خدمات سر انجام دینا چاہتے ہیں، ان کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی، بہت اچھی بات یہ ہے کہ گلگت بلتستان میں جو میڈیا انڈسٹری ہے یہ تیزی سے ترقی کی منزلیں طے کر رہی ہے، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب ایک اخبار جس طرح ماضی میں ایک اخبار آپ کو اگر آپ مارکیٹ کرنا چاہتے ہیں، آپ کو ڈکلیریشن لینا تھا، آپ کو بڑے پیچیدہ مراحل سے گزرنا ہوتا تھا، بڑی سرمایہ کاری آپ کو چاہیے ہوتی تھی، اب ڈیجیٹل میڈیا میں ایسا نہیں ہے۔ ڈیجیٹل میڈیا میں آپ آسانی سے آ سکتے ہیں اور ایک کام کر سکتے ہیں، آپ اپنے علاقے کی خدمت کر سکتے ہیں۔ دیکھیں، ہم گزشتہ 20 سال سے اپنے گلگت بلتستان کی خدمت کر رہے ہیں، اور یہاں بہت مشکل حالات میں، بہت نامناسب حالات میں ہم نے یہاں کام کیا، یہاں بڑے ایشوز ہوتے ہیں۔ آج وقت ایسا آ گیا ہے کہ اب وہ مشکلات، وہ چیزیں کم ہو چکی ہیں، تو ہمارے نوجوان جو میڈیا کی طرف آنا چاہتے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں آنا چاہیے، کسی بھی میڈیا گروپ کے ساتھ پہلے کام کریں، تجربہ حاصل کر لیں، اور اس کے بعد بے شک وہ اپنے پیجز بنائیں، اپنے طور پہ سوشل میڈیا میں آئیں اور کام کریں۔ میدان کھلا ہے، یہ ایسا شعبہ ہے یہاں پر جو جتنی محنت کرتا ہے وہ اتنی زیادہ جگہ بنا لیتا ہے، وہ اتنا زیادہ دیکھا جاتا ہے، پڑھا جاتا ہے۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارے نوجوانوں کو، خصوصاً جو اعلیٰ تعلیم یافتہ نوجوان ہیں، انہیں اس شعبے میں آنا چاہیے۔ جی بہت شکریہ۔ GB True نیوز کے جو ہمارے آپ جو انٹرویو دے رہے ہیں، ہماری چینل کے لیے آپ ہمیں کیا ہدایت کرنا چاہیں گے؟ ہم اس چینل کو پروموٹ کرنے کے لیے، اپنے علاقے کو پروموٹ کرنے کے لیے کیا خدمات ادا کر سکتے ہیں، اس کے حوالے سے تھوڑا سا؟ جی، مجھے آپ لوگوں سے مل کر تو سب سے پہلے بہت خوشی ہوئی، اور مجھے ایک خوشگوار حیرت یہ بھی بیٹھ کر بھی گلگت بلتستان کی تعمیر و ترقی کے لیے، یہاں کے عوام کی خوشحالی کے لیے، اس خطے کی میں تبدیلی لانے کے لیے آپ ایک کردار ادا کر رہے ہیں، اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ذاتی طور پر میں آپ لوگوں کو یہ آفر بھی دیتا ہوں کہ جب بھی گلگت میں آپ کو کسی بھی قسم کی خدمت کی ضرورت ہوگی، انشاءاللہ آپ کا بھائی آپ کے ساتھ کھڑا ہوں۔ اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ آپ لوگوں کو مزید بہتر انداز میں اس کام کو بہتر انداز میں پبلک کرنے کے لیے ایک اچھی ٹیم گلگت بلتستان سطح پر آپ کو بنانے کی ضرورت ہے، تاکہ آپ تیزی سے جو ہے ترقی کی منزلیں آپ طے کریں، اور گلگت بلتستان کے جو دیگر میڈیا میں کام کرنے والے جو پیجز ہیں ان کے مقابلے کے لیے آپ کو اچھا کنٹینٹ لے کر آنا ہوگا، آپ کو ایک اچھی ٹیم کے ساتھ آنا ہوگا، اور دوسروں سے منفرد اور ایک الگ اور ایک خوبصورت چیز جب آپ پیش کریں گے تو یقیناً جو دیکھنے والے ناظرین ہیں وہ آپ کی طرف متوجہ ہوں گے۔ بہت بہت شکریہ عبد الرحمن بخاری صاحب، آپ نے ہمارے لیے ٹائم دیا کہ